कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़ने का मुकम्मल तरीका क्या है? मर्द और औरत के लिए कौन सी सूरत में कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़ना जायज़ है और कौन सी सूरत में कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़ने से नमाज नहीं होगी, खड़े होकर ही नमाज पढ़ना ज़रूरी है? मुकम्मल तफसील के साथ इस वीडियो में जानेंगे। वीडियो को मुकम्मल आखिर तक देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आपको ये भी पता चल गया होगा कि इस वीडियो में हम कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़ने का मुकम्मल तरीका सीखेंगे और उससे पहले हम ये सीखेंगे कि कौन कौन कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़ सकता है और कौन कुर्सी पर बैठकर नमाज नहीं पढ़ सकता, किस सूरत में जायज़ है, किस सूरत में जायज़ नहीं है। मुकम्मल तफसील के साथ मैं आपको बताऊंगा। नीचे बैठकर अगर कोई पढ़ सकता है उसका तरीका क्या होगा, कुर्सी पर बैठकर पढ़ सकता है उसका तरीका क्या होगा, और कौन सी वो सूरतें हैं कि जब ना तो नीचे बैठ के पढ़ सकते हैं नमाज, ना खड़े होकर पढ़ सकते हैं। मर्द और औरत दोनों के लिए मुकम्मल तफसील के साथ मैं आपको बताऊँगा। वीडियो को मुकम्मल आखिर तक देखिएगा। वीडियो का आगाज़ करते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो वीडियो का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले ये जान लेते हैं कि कौन कौन बैठकर नमाज पढ़ सकता है, नीचे या कुर्सी पर कौन कौन बैठ के नमाज पढ़ सकता है। तो मर्द और औरत दोनों के लिए ये मसला सुन लें कि अगर कोई ऐसी औरत हो या ऐसा मर्द हो कि वो खड़ा नहीं हो सकता तो वो बैठकर नमाज पढ़ेगा, चाहे बैठकर ज़मीन पे पढ़ ले या किसी और चीज़ पे बैठ के पढ़ ले या कुर्सी पर बैठ के पढ़ ले। खड़ा नहीं हो सकता या खड़ी नहीं हो सकती तो वो बैठ के नमाज पढ़ सकती है। दूसरी बात यह कि ऐसा कोई मर्द या ऐसी कोई औरत कि वो सजदा नहीं कर सकती ज़मीन पर, जैसे ज़मीन पर किया जाता है सजदा, इस तरह वो औरत या मर्द ज़मीन पर सजदा नहीं कर सकती, उससे इस तरह सजदा नहीं होता, तो ऐसी सूरत में भी वो बैठकर नमाज पढ़ सकता है। या औरत है तो वो बैठकर नमाज पढ़ सकती है, उसके लिए बैठकर नमाज पढ़ना जायज़ है। अगरचे वो खड़ा हो सकता हो या वो औरत अगरचे खड़ी भी हो सकती है, लेकिन वो सजदा ज़मीन पर बैठकर नहीं कर सकती। जिस तरह ज़मीन पर सजदा किया जाता है तो भी वो बैठकर नमाज पढ़ सकती है, चाहे कुर्सी पर बैठ के पढ़ ले, चाहे नीचे ज़मीन पर बैठकर पढ़ ले। दो सूरतें हो गई। तीसरी सूरत यह कि अगर उसको कोई ऐसी बीमारी, कोई ऐसा ज़ख्म है जिसकी वजह से वो खड़ी नहीं हो सकती या बैठ नहीं सकती, मतलब कि बैठ के सजदा नहीं कर सकती या बैठकर सजदा नहीं कर सकता, उस ज़ख्म की वजह से कि वो ज़ख्म या बीमारी ऐसी है कि वो खड़ा नहीं हो सकता, खड़े होकर नमाज नहीं पढ़ सकता, या फिर बैठकर वो सजदा नहीं कर सकता। ज़ख्म या बीमारी ऐसी है कि अगर बैठकर सजदा करने लगेगा तो उससे शदीद तकलीफ़ होगी जो काबिल बर्दाश्त नहीं होगी, और अगर खड़ा होगा तो खड़े होने में शदीद तकलीफ़ होती है जो काबिल बर्दाश्त नहीं है। तो इन सब सूरतों में मर्द हो चाहे औरत हो वो बैठकर नमाज पढ़ सकते हैं, उनके लिए बैठकर नमाज पढ़ना जायज़ है। लेकिन अगर कोई ऐसा मर्द या कोई ऐसी औरत हो कि वो बोले जी मैं आज थका हुआ हूँ तो लिहाजा बैठ के नमाज़ पढ़ना शुरू कर दे, इस तरह बैठ के नमाज नहीं पढ़ सकता। वो कहे जी आज मेरी तबीयत थोड़ी डाउन है, आज काम करते करते थक गई हूँ या थक गया हूँ, या जॉब पे ऊपर ये जॉब पे गया था काम करते हुए, वहाँ पे थक गया हूँ, तो ऐसी सूरत में वो बैठ के नमाज़ पढ़ना शुरू कर दे। तो याद रखिएगा नफल तो बैठकर हो जाते हैं, बग़ैर किसी उज़र के भी अगर आप बैठकर पढ़ सकते हैं, लेकिन फ़र्ज़ नमाज, सुन्नत और वितर, ये बग़ैर किसी उज़र के अगर आप बैठकर पढ़ेंगे तो ये बैठकर नहीं होंगे। सुन्नतें पढ़नी हैं, फ़र्ज़ पढ़ने हैं, वितर पढ़ने हैं, तो इनमें वो जो पहले मैंने सूरतें बताई कि खड़ा ना हो सकता हो, बैठकर सजदा ना कर सकता हो, बीमारी इतनी शदीद हो या दर्द काबिल बर्दाश्त ना हो खड़े होने की सूरत में या सजदा करने की हालत में, तो बैठकर नमाज़ पढ़ सकते हैं। उसके अलावा बैठकर नमाज़ पढ़ने की इजाज़त नहीं होगी। एक बात ये समझ आ गई कौन कौन पढ़ सकते हैं और कौन कौन नहीं पढ़ सकते। अब दूसरी बात यह कि अब जब बैठकर नमाज़ पढ़नी है तो बैठकर किस तरह पढ़ेंगे। तो पहली बात यह कि कुर्सी पर अगर बैठकर पढ़नी है तो जिस तरह कुर्सी पर बैठना मुमकिन है उस तरह कुर्सी पर बैठकर नमाज पढ़ेंगे, और इसमें ये इशारे वाली नमाज कहलाएगी। और बाज़ जैसे मस्जिदें होती हैं या किसी ने कुर्सी रखी हो तो उसमें सामने फट्टी सी लगी होती है तख्ती नुमा सजदा करने के लिए, तो याद रखिएगा उस तख्ती पर, फट्टी पर सजदा नहीं होता। अब जब इसने बैठकर नमाज पढ़नी है तो सजदा इससे साकित हो गया है, अब इसकी नमाज इशारे वाली नमाज है। अब इसने अल्लाह अकबर कह के नमाज शुरू कर लेनी है, हाथ उसी तरह बांधने हैं। जब रुकू करना है तो इसने हाथ रख के थोड़ा सा झुकना है नीचे की तरफ, यानी रुकू का इशारा करना है इसने। अब रुकू से जब सर उठाना है उसके बाद सजदा करना है तो फिर सजदे का इसने इशारा करना है, रुकू की बनिस्बत थोड़ा सा इसने ज़्यादा झुकना है, सजदा करना है, सजदे का इशारा करना है। इसने फट्टी के ऊपर सर रख के या हाथ रख के सजदा करना शुरू नहीं कर देना। उस फट्टी पर या तख्ती पर सजदा नहीं होगा, वहाँ पर पेशानी नहीं लगानी, उससे सजदा नहीं होगा, बस इशारा करना है। रुकू में थोड़ा कम झुकना है,
سجدے میں تھوڑا زیادہ جھکنا ہے تو اشارہ کر کے یوں کر کے سجدہ کرنا ہے، اس طرح وہ اشارے سے کرسی پر بیٹھ کر نماز پڑھے گا، عورت پڑھے چاہے مرد پڑھے۔ اب اگر کرسی پر بیٹھ کر نماز نہیں پڑھنی، نیچے بیٹھ کر یا کسی اور چیز پر بیٹھ کر نماز پڑھنی ہے تو کس طرح بیٹھیں گے؟ 2 زانو بیٹھ سکتے ہیں تو اس طرح بیٹھ جائیں، 4 زانو ہو کے بیٹھ سکتے ہیں اس طرح بیٹھ جائیں، اس کے علاوہ کسی اور صورت میں بیٹھنا چاہیں تو اس طرح بیٹھ سکتے ہیں۔ یعنی کوئی ہو سکتا ہے ایسا بندہ کہ وہ 2 زانو بیٹھے تو اسے درد ہو، تکلیف ہو، نہ بیٹھ سکتا ہو، 4 زانو بھی نہ بیٹھ سکتا ہو، کسی اور انداز سے بیٹھ سکتا ہو، ٹانگیں سیدھی کر کے یا جس طرح بھی کر کے وہ بیٹھ سکتا ہے، تو وہ اس طرح بیٹھ جائے جس طرح اس کو آسانی ہو، مرد ہو چاہے عورت ہو، جس طرح آسانی ہوگی اسی طرح بیٹھ جائیں، اور بیٹھ کے اسی طرح اشارے سے نماز پڑھنی ہے۔ رکوع کا بھی اشارہ کرنا ہے، اس میں تھوڑا کم جھکنا ہے، اور سجدوں کا بھی اشارہ کرنا ہے، اس میں تھوڑا زیادہ جھکنا ہے، تو اشارے والی نماز ان کی ہوگی۔ باقاعدہ طور پہ وہ باقی جس طرح نماز پڑھتے ہیں اس طرح نماز نہیں ہوگی، اشاروں والی نماز ہوگی، کرسی پہ بیٹھ کے پڑھیں یا پھر نیچے بیٹھ کے پڑھیں، دونوں صورتوں میں اشاروں والی نماز ہوگی۔ یہ بات بھی کلیئر ہوگی۔ اگلی بات یہ ہے کہ اگر کوئی ایسا بندہ ہو، مثال کے طور پر کہ وہ کھڑا تو ہو سکتا ہے لیکن سجدہ نہیں کر سکتا، جیسے زمین پر کیا جاتا ہے، تو وہ بھی بیٹھ کے نماز پڑھ سکتا ہے، تو وہ کھڑا ہونا چاہے تو کھڑا ہو سکتا ہے، اور باقی نماز ساری بیٹھ کے اشارے سے پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتا ہے۔ اور کوئی ایسا بندہ ہے کہ وہ سجدہ کر سکتا ہے لیکن کھڑا نہیں ہو سکتا، تو وہ بھی بیٹھ کے نماز پڑھ سکتا ہے۔ لیکن اگر کوئی سجدہ کر سکتا ہے اور تھوڑی دیر کھڑا بھی ہو سکتا ہے، کھڑا ہونے میں اس کو اتنا کوئی زیادہ شدید عذر یا مسئلہ نہیں ہے، تھوڑی دیر کھڑا ہوتا ہے تو بعد میں اسے شدید تکلیف ہونے لگ جاتی ہے، تو پھر وہ بعد میں بیٹھ سکتا ہے۔ یعنی جو سجدہ کر سکتا ہے اور کچھ دیر کھڑا بھی ہو سکتا ہے تو وہ کھڑا ہوگا، قیام کرے گا، مثال کے طور پر 1 منٹ، آدھا منٹ، 1.5 منٹ کھڑا ہو سکتا ہے، کھڑے ہو کر صرف سورہ فاتحہ ہی پڑھ سکتا ہے تو وہ سورہ فاتحہ کھڑے ہو کر پڑھے گا۔ اس کے بعد پھر اگر مثال کے طور پر وہ سمجھے کہ مجھ سے کھڑا نہیں اب ہوا جاتا، اب میں کھڑا نہیں ہو سکتا، تو وہیں پر جتنا اس نے پڑھا ہے سورہ فاتحہ اگرچہ پڑھی ہے تو وہ بیٹھ جائے نماز میں، اسی وقت بیٹھ جائے، باقی بیٹھ کر پڑھ لے، لیکن جتنی دیر کھڑا ہو سکتا ہو تو اس پر کھڑا ہونا ضروری ہے، اگرچہ اسے کسی چیز کا سہارا لے کے کھڑا ہونا پڑے یا پھر جس طرح کھڑا ہونا اس کے لیے ممکن ہے اس طرح کچھ دیر کھڑا ہو جائے، نماز کھڑا ہو کے شروع کر لے، جتنا پڑھ سکتے ہیں اتنی دیر کھڑا ہو کے پڑھ لے، اس کے بعد پھر بقیہ نماز ساری وہ بیٹھ کر پڑھ سکتا ہے۔ امید ہے آپ کو یہ سمجھ آ گئی ہوگی۔ اسی طرح کی اسلامک مسائل پر معلوماتی ویڈیوز آسان انداز سے بنا کے اسی چینل پہ اپلوڈ کی گئی ہیں، اس چینل کو وزٹ کریں۔ اس چینل پر آپ کو بہت ساری ویڈیوز مل جائیں گی، غسل کن کن چیزوں سے فرض ہوتا ہے، غسل کرنے کا پریکٹیکل طریقہ کیا ہے وہ دیکھ سکتے ہیں، وضو کن کن چیزوں سے ٹوٹ جاتا ہے، وضو کرنے کا پریکٹیکل طریقہ کیا ہے، ہر نماز کا پریکٹیکل طریقہ، مرد و عورت دونوں کے لیے، فجر کا علیحدہ، ظہر کا علیحدہ، عصر کا، مغرب کا، عشاء کا، امام کے پیچھے جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کا پریکٹیکل طریقہ، اور مرد و عورت کے لیے غیر ضروری بال صاف کرنے کی مکمل تفصیل، کن کن چیزوں سے صاف کر سکتے ہیں، ان کی حدیں کیا ہیں، کہاں کہاں تک صاف کرنے ہیں، اور پاکی ناپاکی کے مسائل، حیض و نفاس کے مسائل اور باقی بے شمار مسائل، ان پر ویڈیوز بنا کے اپلوڈ کی گئی ہیں مکمل وضاحت کے ساتھ اور آسان انداز میں بتایا گیا ہے۔ وہ چینل وزٹ کر کے آپ ساری ویڈیوز دیکھیں، انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اور ان کے علاوہ جو باقی موضوعات ہیں کورس کی صورت میں انشاءاللہ ان کو لے کر چلتے رہیں گے، اور آئندہ دنوں میں ہر روز 1-2 ویڈیوز اپلوڈ کی جائیں گی، ان کو بھی آپ لازمی دیکھیے گا۔ اور اسی چینل پہ میں لائیو بھی آتا ہوں رات کو، تو آپ اپنے سوالات لائیو ڈائریکٹ بھی پوچھ سکتے ہیں۔ ویڈیو جس کو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن پر پریس کر لیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔